अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू क़वाइद में कहानी नवीसी को पढ़ें और समझेंगे। कहानी लफ्ज़ कहना से निकला है जिसके मायने हैं सुनाना या बयान करना, जबकि नवीसी के मायने हैं लिखना। लिहाजा कहानी नवीसी के मायने हुए कहानी लिखना या कहानी को तहरीरी शक्ल देना। अदब की इस्तिलाह में कहानी नवीसी नसर की एक सिन्फ है जिसमें किसी वाक़े या हादसे को किरदारों और वक्त और मकाम के साथ पेश किया जाता है, जिसका एक वाज़े मरकज़ी ख़याल होता है। इस तारीफ़ को समझने के लिए हम एक कहानी सुनते हैं। चरवाहा और भेड़िया। एक गांव में एक चरवाहा लड़का अपनी भेड़ें चरा रहा था। शरारत से उसने गांव वालों को धोखा देने के लिए ज़ोर से चिल्लाया, भेड़िया आया, भेड़िया आया। गांव वाले दौड़ते हुए आए, लेकिन वहाँ कोई भेड़िया न था। लड़का उन पर हंसने लगा। कुछ दिन बाद फिर उसने यही हरकत की। लोग आए तो उसने फिर हंसकर मजाक उड़ाया। फिर एक दिन सचमुच भेड़िया आ गया और भेड़ों पर हमला किया। लड़के ने ज़ोर से पुकारा, मगर इस बार कोई न आया। नतीजा ये हुआ कि भेड़िया कई भेड़ें खा गया। तो बच्चों, हमें इससे ये सबक मिलता है कि झूठ का अंजाम हमेशा बुरा होता है। इस कहानी में चरवाहे ने झूठ बोला और आखिरकार नुकसान उठाया, तो ये वाक़या हुआ। इसमें किरदार हुए चरवाहा, जो कि अहम किरदार है, भेड़िया मुखालिफ किरदार है, असल रुकावट है, ख़तरा है, जबकि मावन किरदार गांव वाले हैं जो मदद करते हैं, फिर धोखा खाकर पीछे हट जाते हैं। वक्त और मकाम में गांव और दिन का वक्त, जबकि मरकज़ी ख़याल है कि झूठ बोलने वाला सच भी बोले तो उस पर यकीन नहीं किया जाता। तो बच्चों, अच्छी और मुकम्मल कहानी वही है कि जिनमें इन पांचों नुकात को मद्देनज़र रखा गया हो। कहानी के 3 बुनियादी हिस्से होते हैं। सबसे पहला है आगाज़, जहां कहानी शुरू होती है और किरदार मुतारिफ़ होते हैं। जैसा कि एक गांव में चरवाहा लड़का रहता था। वो रोज़ अपनी भेड़ बकरियां चरा कर जंगल में ले जाता था। फिर आता है दरमियानी हिस्सा। दरमियानी हिस्से में बताया जाता है कि मसला क्या था, कैसे बढ़ा, जैसा कि उसने झूठ बोला और किस तरह दूसरों को धोखा दिया। यहाँ वाक़यात और मसले बयान किए जाते हैं जो कहानी को दिलचस्प बनाते हैं। आखिरी हिस्सा होता है इख्तिताम। इख्तिताम में कहानी का हल बताया जाता है, इखलाक़ी सबक या नतीजा बयान किया जाता है, जैसा कि सचमुच भेड़िया आया और किसी ने यकीन ना किया और सच बोलने की अहमियत का एहसास हुआ और कहानी ख़त्म हुई। तो कहानी लिखते वक्त ख़याल रखें कि किरदार, वाक़या और सबक सब आपस में जुड़े हुए हों ताकि कहानी समझने में आसानी हो। कहानी मरहला वार लिखी जाती है। इसमें सबसे पहला मरहला होता है ख़याल। हर कहानी ख़याल से शुरू होती है, यानी सबसे पहले जहन में ये ख़याल आता है कि किस मौजू या उन्वान पर कहानी लिखी जाए। झूठ बोलने का अंजाम, मेहनत का सिला, दोस्ती की कदर या वक्त की अहमियत। अब इस ख़याल को लिखने के लिए पहले एक मुख्तसर सा खाका बनाया जाता है कि कौन से किरदार होंगे, क्या वाक़या होगा और कहानी कहाँ होगी। जहन में एक नक्शा बना लिया जाता है। तीसरा मरहला आता है प्लॉट। प्लॉट वाक़यात की तरतीब को कहते हैं, यानी कहानी कैसे शुरू होगी, आगे क्या वाक़यात होंगे। शुरू, दरमियानी हिस्सा और अंजाम को तरतीब दिया जाता है। कहानी का आखिरी मरहला अंजाम होता है, जो सबसे अहम होता है, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ सबक या मरकज़ी ख़याल वाज़े होता है। कहानी को अचानक अधूरा ना छोड़ें, बल्कि कोई अच्छा अंजाम दें। तो बच्चों, कहानी लिखते वक्त ख़याल से अंजाम तक इन तमाम मराहिल को ज़रूर मद्देनज़र रखें। कहानी लिखना एक फ़न है, लेकिन अच्छी कहानी वही होती है जिसमें तरतीब, रब्त और मकसद वाज़े हो। बात करते हैं कि कहानी लिखते वक्त कौन से काम करने चाहिए और कौन से नहीं करने चाहिए। तो करने वाले काम देखते हैं। मरकज़ी ख़याल तय करें। कहानी शुरू करने से पहले सोचें कि आपका पैगाम या सबक क्या है। यही ख़याल कहानी को सिमत देता है।
کردار واضح بنائیں۔ ایسے کردار چنیں جن کے رویے، انداز، گفتگو اور عمل پڑھنے والے کے ذہن میں بیٹھ جائے۔ دلچسپ آغاز کریں۔ کہانی کی پہلی لائن ایسی ہو کہ سننے والا یا پڑھنے والا سوچے کہ آگے کیا ہوگا۔ تسلسل اور ربط رکھیں۔ کہانی کے واقعات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے محسوس ہوں، اچانک تبدیلی نہ آئے۔ اب بات کرتے ہیں نہ کرنے والے کام۔ غیر ضروری تفصیل نہ دیں۔ ایسی باتیں شامل نہ کریں کہ جو کہانی کے مقصد سے تعلق نہ رکھتی ہوں۔ کردار زیادہ نہ بنائیں۔ بے شمار کردار قاری کو الجھا دیتے ہیں، 2 یا 3 اہم کردار کافی ہیں۔ مشکل زبان سے پرہیز کریں۔ سادہ اور واضح جملے استعمال کریں تاکہ ہر عمر کا قاری سمجھ سکے۔ سبق کو زبردستی نہ ڈالیں۔ کہانی کا پیغام خود بخود محسوس ہو، زبردستی نہ لگے۔ زبان اور املا کا خیال رکھیں۔ غلط الفاظ یا جملے کہانی کا اثر کم کر دیتے ہیں، اس لیے لکھنے کے بعد ایک بار لازمی پڑھیں۔ اگر آپ ان باتوں کا خیال رکھیں گے تو آپ کی کہانی نہ صرف دلچسپ بلکہ سبق آموز بھی ہوگی، کیونکہ اچھی کہانی وہی ہے کہ جو دل کو چھو جائے اور دماغ میں رہ جائے۔ کہانیاں کئی طرح کی ہوتی ہیں، ہر کہانی کا انداز اور مقصد الگ ہوتا ہے، جیسے افسانوی کہانیاں جسے فرضی کہانیاں بھی کہتے ہیں۔ ایسی کہانیاں جادو، پری یا بولنے والے جانور کی ہوتی ہیں، یعنی وہ چیزیں جو حقیقت میں نہیں ہوتی مگر پڑھنے میں دلچسپ لگتی ہیں، مثلاً الادین کا چراغ یا سنباد جہازی۔ سائنسی کہانیاں ایسی کہانیاں جو سائنس، مشینوں یا مستقبل کی دنیا کے بارے میں لکھی جاتی ہیں۔ ان میں نئی ایجادات، روبوٹ، خلا کی سیر یا جدید ٹیکنالوجی کا ذکر ہوتا ہے۔ ایسی کہانیاں بچوں میں علم، تحقیق اور سوچنے کی صلاحیت پیدا کرتی ہیں، مثلاً چاند پر بستی یا روبوٹ کا خواب۔ جاسوسی کہانیاں ایسی کہانیاں جن میں کوئی راز، چوری یا مہمہ ہوتا ہے جسے ایک ہوشیار کردار حل کرتا ہے۔ ان کہانیوں میں تجسس، عقل مندی اور منصوبہ بندی دکھائی جاتی ہے۔ ایسی کہانیاں ہمیں سوچنے اور مشاہدہ کرنے کی عادت دیتی ہیں، جیسے جاسوسی جمشید یا شرلاک ہومز۔ تاریخی کہانیاں وہ کہانیاں جن میں پرانے وقتوں کے واقعات یا مشہور شخصیات کی زندگی کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں، جیسے سلطان صلاح الدین ایوبی یا ٹیپو سلطان کی کہانیاں۔ ڈراؤنی کہانیاں ایسی کہانیاں جن میں خوف یا سنسنی پیدا کی جاتی ہے، پرانا محل، اندھیری رات، کبھی کوئی پراسرار آواز۔ یہ کہانیاں بہادری اور حوصلے کا سبق بھی دیتی ہیں، مثلاً اندھیرے کا راز یا پرانا گھر۔ اخلاقی کہانیاں ایسی کہانیاں جو ہمیں کوئی سبق یا نصیحت دیتی ہیں، جیسے سچائی کا مقام یا جھوٹا چرواہا۔ کہانی لکھنے اور پڑھنے کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ کہانی انسان کے جذبات اور خیالات کو دوسروں تک پہنچانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ کہانیوں کے ذریعے اخلاقی اسباق اور اقدار بچوں اور بڑوں تک آسانی سے پہنچائے جا سکتے ہیں، جیسے جھوٹ بولنے کے نقصانات۔ کہانی سے انسان کی تخیل کی قوت بڑھتی ہے۔ تخیل سے مراد وہ دماغی قوت ہے جس کی مدد سے انسان پہلے سے موجود معلومات کو ترتیب دے کر ایک نئی چیز تخلیق کرتا ہے، اور کہانی لکھنے والے نئے کردار، واقعات اور مناظر تخلیق کرتے ہیں۔ کہانی لکھنے سے زبان میں روانی، الفاظ کے انتخاب اور جملوں کے استعمال میں نکھار آتا ہے۔ کہانیوں میں معاشرتی رسم و رواج، عقائد اور اقدار محفوظ ہو جاتے ہیں۔ کہانی پڑھنے یا سننے سے انسان ذہنی طور پر روزمرہ کے مسائل سے نکل کر ایک نئی دنیا میں چلا جاتا ہے، جو ذہنی سکون اور خوشی کا باعث بنتی ہے۔ یہ تو تھی بنیادی باتیں۔ اب ہم اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے کہ مختلف جماعتوں کے طلباء اپنی سطح کے مطابق کہانی کیسے لکھ سکتے ہیں۔